हाउस ऑफ शरीफ को सच कहा था सुप्रीम कोर्ट ने कि ये गॉड फादर हैं। इनकी पूरी जिंदगी देखें तो दो हैं, अदलिया के हवाले से देखें, डराओ, खौफजदा करो या खरीद लो। रफीक तारड़ ब्रीफ किस लेके जजों को खरीदने गए थे मिशन पे, वो भी आपको याद होगा। सुप्रीम कोर्ट पर हमला भी याद होगा। जस्टिस कयूम याद होगा कि किस तरह उसके जरिए बेनजीर भुट्टो को सजाएं दिलवा रहे थे। बेनजीर भुट्टो ने एक मरतबा कहा था कि मुझे रिलीफ नहीं मिलता जब मैं अदालत में जाती हूं, नवाज शरीफ को रिलीफ मिल जाता है। और उस पर उन्होंने कांगरू अदालतें भी कहा था और कहा था ये चमक का नतीजा, मतलब पैसा चलता है, मतलब नवाज शरीफ साहब की तरफ इशारा था। और फिर यह भी है कि नवाज शरीफ अदालतों के लाडले हैं। कैसे? जलावतनी वापस आए, एक दरखास्त दी, सारी सजाएं माफ सुप्रीम कोर्ट ने कर दी, सारे जुर्माने माफ कर दिए, सब कुछ माफ कर दिया, बल्कि जो जुर्माने लिए थे वो भी वापस कर दिए। और तीसरी मरतबा ये वजीर आजम बन गए। हुदैबिया ओपन एंड शट केस, जस्टिस फाइज ईसा काजी ने ना सिर्फ इसे बंद कर दिया बल्कि कहा कि ये केस सुनते हुए कहा कि इस पर मीडिया डिस्कस भी ना करें। इनको जमानतों पे जमानतें, हमजा शहबाज देखा होगा, बेसमेंट में जमानत मिल गई। नवाज शरीफ को 6 हफ्ते का रिलीफ मिल गया। मरियम औरत है इसलिए उसको जमानत कंफर्म हो गई। और जमानतों पे जमानतें, तारीखों पे तारीखें, मर्जी की अदालतें, मर्जी की जेलें, मर्जी की सहूलियात, ये हाउस ऑफ शरीफ है। और फिर आपने इसके बाद आगे आके देखा होगा कि जस्टिस कयूम के बाद पार्ट थ्रू 2005 में जज अरशद मलिक जब मुल्तान में थे तो उन्होंने उनकी गैर इखलाकी वीडियो बनाई मियां तारक ने, जो आजकल FIA की हिरासत में। मियां तारक ने वो गैर इखलाकी वीडियो बनाई। जज अरशद मलिक के कुछ दोस्त थे, जैसे नासिर भट्ट और उनके भाई, उनको भी पता था कि यह गैर इखलाकी वीडियो बनी। मियां साहब फंसे, केस हुए, तो इन्होंने जज अरशद मलिक को पहले इन्होंने नासिर भट्ट, नासिर जंजुआ, ये 20 मुस्लिम लीगी लोगों ने अरशद मलिक से, जज अरशद मलिक से मुलाकातें की, जिसमें एक पीपल्स पार्टी वाले भी हैं। अच्छा, उन्होंने इनको जज लगवाया शाहिद खाकान अब्बासी के दौर में। फिर इनके पास नवाज शरीफ साहब के केस लगाए। अच्छा, फिर उसके बाद जो गैर इखलाकी वीडियो बनी थी उस पर वीडियो बनवाई, उस पर वीडियोस बनवाई, वीडियोस बनवा के उन वीडियोस को ब्लैकमेल किया और उसमें कहा कि ये बोलो कि मुझे डरावने ख्वाब आ रहे हैं, मेरा जमीर मुलामत कर रहा है। फिर उसी वीडियो में वो बता रहा है कि नवाज शरीफ को ये मेरे फैसले कमजोर हैं, पहलू हैं। अब पता चला है कि वो मुबैना तौर पर जज अरशद मलिक, जिस दिन उसने नवाज शरीफ को सजा देनी थी उससे 2 दिन पहले वो इनको खुरम यूसुफ एंड कंपनी को बता रहा था कि मैंने ये सजा देनी। मुझे अब यकीन होता जा रहा है कि ये जो फ्लैगशिप है इसमें नवाज शरीफ को टेक्निकल बुनियादों पर इसने जानबूझकर छोड़ा और ये जो अल अजीजिया केस है इसमें कम सजा दी। अच्छा, उसके बाद जब ये हो गया, उस वीडियो मरियम नवाज ने थरथल्लीदार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी कि ये देखें जज, और उसके बाद मरियम नवाज के जलसे, उसके बाद मरियम नवाज कमीज पे नवाज शरीफ साहब की तस्वीर बना के आ गई कि रिहा करो गैर इखलाकी। बाद में पता चला कि असल लोग तो ये है, हुसैन नवाज साहब मदीना में बैठ के जो वालदा के जनाजे पे नहीं आते, बहन अंदर चली गई, बाप अंदर चली, पाकिस्तान नहीं आते, वो मदीना में आकर 27 रमजान को अब जज अरशद मलिक से डीलें फरमा रहे थे। बाद में पता चला, जो मेरे लिए जिंदगी में सरप्राइज है, वो ये कि जज अरशद मलिक को नवाज शरीफ साहब जाती उम्रा में मिल रहे हैं, 6 हफ्ते के रिलीफ पे हैं। अदालत ने रिलीफ दिया कि इलाज करो, वो जज अरशद मलिक को अपनी अदालत में बुला रहे हैं और कह रहे हैं कि, और वो आपस में सारा कर रहे हैं और बातें हो रही हैं। अच्छा, उसके बाद जब ये वीडियो वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप वीडियो अदालत में पेश करो, हाई कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आपकी केस लगाओ, इस अदालत में पेश करो आप और नवाज शरीफ को छुड़वा लो। चीफ जस्टिस खोसा साहब ने कहा कि वो किधर है वीडियो जो मीडिया में दिखाई, वो तो लावारिस हो गई। जस्टिस बंदियाल ने कहा कहानी बनाने वाली कहानी से लातल्लुक हो गए। अच्छा, जब FIA ने तहकीक शुरू की, उन्होंने सवालनामा दिया शहबाज शरीफ को कि वीडियो के बारे में बताओ, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे वीडियो वाली में। उन्होंने कहा भाई मुझे तो कोई पता नहीं, जो कुछ पता है मेरी भतीजी मरियम को पता है। अच्छा, मरियम के पास गए, उन्होंने कहा फरमाया आप वीडियो को, उन्होंने कहा मुझे तो पता ही कोई नहीं। वीडियो बनाई नासिर भट्ट ने, वीडियो चलाई नासिर भट्ट ने, वीडियो दिखाई नासिर भट्ट ने, वीडियो है नासिर भट्ट के पास, वीडियो डिवाइस नासिर भट्ट के पास, वीडियो मंसूबा साज नासिर भट्ट, सारा नासिर भट्ट पे डाल दिया और आप साइड से निकल गई, एज यूजुअल शरीफों का जो काम है। अच्छा, उसके बाद नासिर भट्ट का पता चला तो वो लंदन पहुंच चुके थे। अब वो वहां एक ड्रामे कर रहे हैं, कभी एक पर्चा लेके पाकिस्तान हाई कमीशन पहुंच जाते हैं, कभी अपनी एक लेबोरेटरी से चेक करवा के ये इधर नहीं आते, उधर से बैठ के वो कतरी खत की तरह उधर से बैठ के कर रहे हैं, एक और कर रहे हैं। अच्छा, उसके बाद 3 मुलजिम रह गए थे जो मरकजी मुलजिम थे, जिन पर जज अरशद मलिक ने अपने बयान हल्फी और एक दूसरी दरखास्त में उन पर इल्जाम, उनमें कोई कौन थे? नासिर जंजुआ साहब थे, उनमें गुलाम जिलानी साहब थे, उनमें खुरम यूसुफ साहब थे। अब उनको जब ये जज अरशद मलिक ने कहा कि ये हैं वो मुलजिम जिन पे मुझे दबाव डाला, ब्लैकमेल किया, वीडियो बनाई,
تو ناصر بٹ تو چلا گیا، ان کو پکڑے. اچھا ایف آئی اے نے پکڑ لی. اب یہاں کہانی کا ایک نئی کہانی کا ٹوسٹ آ رہا ہے. آپ دیکھیں 15 مہینے ہو گئے اوصاف شریف کو حکومتوں سے بات، جیلوں میں پہنچے ہوئے. حال دیکھیں پھر بھی دیکھیں ان کا. اور یہ عمران خان کی حکومت ہے، یہ بھی دیکھیں، تبدیلی سرکار ہے، نیا پاکستان ہے، اور اس میں یہ کتنے پاورفل ہیں یہ آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں. اچھا ایف آئی اے نے انہوں کو پکڑا، ناصر جنجوعہ کو، غلام جیلانی کو، خرم یوسف کو پکڑ لیا. اس کے بعد انہوں نے ایف آئی اے کی 3 رکنی تحقیقاتی کمیٹی کو مینیج کیا. مبینہ طور پر مینیج کر کے انہوں نے ان کو بے گناہ قرار دیا کہ ان کو تو ان کے خلاف تو ثبوت ہی کوئی نہیں. اچھا اس کے بعد یہ ایک ایف آئی اے سابق کرائم کی بہت آنیسٹ جج ہے شائستہ کنڈی، ان پہ اتنا دباؤ ڈالا، ان کو اتنا لالچ دیا کہ وہ کیس سے علیحدہ ہو گئی. اپنی مرضی کا جج آ گیا، اس نے بھی ان کو چھوڑ دیا. اور مزے کی بات دیکھیں، ایف آئی اے نے بری کر دیا، اس مجسٹریٹ صاحب نے بری کر دیا، اور جو مدعی ہے جج ارشد ملک اس کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے، اس کو بلایا ہی نہیں ہے. جب اس کو پتہ چلا یہ چھوٹ گئے ہیں تو اس نے تو پھر درخواست دی. انہوں نے کہا یہ تو بددیانتی ہے، یہ تو میرا تو موقف ہی نہیں لیا، مجھے تو ان کے سامنے بٹھائے ہی نہیں، یہ تو میرے ملزم ہے، مجھے تو بلاتے. اچھا پھر اس کے بعد کیا کیا، دوبارہ دوسرے جج کے پاس کیس لگا. تو دوسرے جج نے جو پہلے جج کے بارے میں لکھا اور ایف آئی اے کی تحقیقاتی ٹیم کے بارے میں لکھا، انہوں نے کہا کہ یہ بددیانتی ہے، اس طرح چھوڑ دینا. یہ تو جج نے اور تحقیقاتی ٹیم نے آنکھیں اور دماغ بند کیا ہوا تھا، یہ تو یک طرفہ فیصلہ ہے، یہ کس طرح چھوڑ سکتے ہیں؟ آرگومنٹس نہیں ہوئے، تفتیش نہیں ہوئی، تحقیق نہیں ہوئی. اچھا اس کے بعد جج شائستہ کنڈی نے خط لکھا ایک، اور چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں، کیونکہ وہ ان کے انڈر آتی ہیں. انہوں نے ان کو خط لکھا اور بتایا کہ کس طرح مجھ پہ انہوں نے دباؤ ڈالا، کس طرح مجھے برائب کرنے کی کوشش کی. جب یہ لکھا خط تو تب سٹوری سامنے آئی کہ انہوں نے کس طرح مبینہ طور پر ایف آئی اے کو مینیج کیا، مبینہ طور پر جج کو مینیج کیا. اس پر پھر اطہر من اللہ صاحب نے اس آنیسٹ خاتون شائستہ کنڈی جج کو بلا کے تعریفی سرٹیفکیٹ دیا. اور اب وہ دوبارہ ایک کیس جج صاحب کے پاس لگا ہوا ہے، اور وہ جج صاحب جو ہیں وہ انہوں نے کہا کہ دوبارہ تحقیقات ہو، کہ دوبارہ پکڑا جائے ان کو، وہ ناصر جنجوعہ، غلام جیلانی اور خرم یوسف کو. آپ اندازہ کریں 15 مہینے ہو گئے. جو بتانا چاہتا ہوں، اچھا 2 پوائنٹس نوٹ کیجئے. جسٹس قیوم سپریم کورٹ پر حملے، اور یہ عدالتوں میں جیسے یہ نواز شریف عدالتوں میں کہتے ہوتے چڑھائیاں روز کرتے تھے فوج اور عدالتوں پر، وہ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا نا پیناما لیکس میں. سپریم کورٹ پر حملہ، جسٹس قیوم، جج ارشد ملک، اور اس کے بعد جج شائستہ کنڈی کو برائب کرنے کی کوشش اور لالچ دینے کی کوشش، جبکہ یہ حکومت میں نہیں ہے. یہ ہوتا ہے گاڈ فادر کا اصل چہرہ، یہ ہوتے ہیں گاڈ فادر اصل، کہ حکومت میں نہیں ہے. حکومت عمران خان کی ہے، اس میں بھی ان کی اتنی جڑیں ہیں، اتنے یہ ان کے لوگ ہیں کہ کہیں برائب کر رہے ہیں اور کہیں اور چھوٹ جاتے ہیں. مبینہ طور پر ایف آئی اے کو مینیج کر کے، مبینہ طور پر جج کو ہٹا کے، اور اپنی مرضی کے فیصلے لیتے ہیں. تو سچ، میں نے پھر وہی کہا نا کہ سچ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ نے سچ کہا تھا کہ یہ گاڈ فادر ہیں، اور یہ باقی گاڈ فادر ہیں، ان کی جڑیں اندر ہیں. جیلوں میں بیٹھ کے ایسا مینیج کر رہے ہیں، جیلوں میں بیٹھ کے ایسے ٹوسٹ دے رہے ہیں، جیلوں میں بیٹھ کے ایسا چاروں طرف پھیلے ہوئے ہیں. کہیں حسین نواز ڈیلے فرما رہے ہیں، کہیں نواز شریف صاحب خود ججوں کو اپنے گھر بلا رہے ہیں، کہیں ان کے لوگ ججوں کو مینیج کر رہے ہیں، کہیں لندن میں بیٹھ کے فرانزک کروا رہے ہیں، اور پورا ایک معاشرہ کی مامتا جاکی ہوئی ہے، اور پورے ان کے جو ہواری اور تبلچی ہیں وہ ان کی بے گناہی کی قسمیں کھا رہے ہیں. ابھی بھی وہ بے گناہ ہیں، اور ابھی بھی اگر یہ گاڈ فادر نہیں ہے، اور ابھی بھی پھر بھی اگر سپریم کورٹ نے یہ کہہ چکی ہے کہ انہوں نے عدلیہ، عوام اور پارلیمنٹ کو بے وقوف بنایا ہے، اگر اس کے بعد بھی کچھ ہے، اگر اس کے بعد بھی ہے کہ نواز شریف جھوٹ بولا، اس نے بددیانتی کی، اور اس کے بعد بھی ہے کہ نواز 3 دفعہ کا وزیر اعظم کرپشن پر اندر ہے، اور اس کے بعد بھی ہے کہ اس کے بچے غیر ملکی ہو گئے اور وہ مفرور ہیں، اور اس کے بعد بھی ہے کہ جج ارشد ملک، جج جسٹس قیوم اور جج شائستہ کنڈی، اس کے بعد بھی کچھ اگر اس قوم کو چاہیے اور ان لوگوں کو چاہیے تو آپ کی مرضی ہے. آپ کو اور آپ کو یہ آپ کے گاڈ فادر مبارک ہو.